अस्सलाम वालेकुम। श्रीलंका जो है वो बैंकरप्ट हो गया है और इतने बुरे हालात पैदा हो चुके हैं कि वहाँ पर खाना ख़त्म है, पीने का सामान ख़त्म है, वहाँ पर पेपर नहीं है कि बच्चों के पेपर लिए जा सकें और गवर्नमेंट के पास अपनी तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं। तो इतनी वर्स्ट कंडीशन श्रीलंका में आ गई है और वो जो है डेट ट्रैप की वजह से दिवालिया हो गया उसका। आज हम कुछ पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करेंगे कि श्रीलंका जो है वो बैंकरप्ट कैसे हुआ और ऐसी क्या उनकी माशी पॉलिसी थी जिसकी वजह से वो आज इस हालत में खड़े हैं। तो बात कर लें अगर इस वजह की, तो पहली बात यह है कि उन्होंने टैक्स कट देना शुरू कर दी, यानी टैक्स के अंदर छूट देना शुरू कर दी। जैसा कि आजकल हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट अपनी पॉइंट स्कोरिंग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो टैक्स इंसेंटिव दे रही है और टैक्स इंसेंटिव की जगह से जो हमारा इकोनॉमिक ग्राफ है वो नीचे की तरफ जा रहा है। ये बहुत वर्स्ट कंडीशन है क्योंकि श्रीलंका में भी यही हुआ कि जैसे आमदनी जो थी उनकी बहुत कम थी और उन्होंने टैक्स छूट देना शुरू कर दी। जैसे पाकिस्तान के अंदर फ्री मेट्रो चलाई जा रही है या आजकल जैसे पेट्रोल का बहरान है, तो पेट्रोल के अंदर गवर्नमेंट इस टाइम तकरीबन 33 रुपये फ़ी लीटर जो है वो सब्सिडी दे रही है। तो इस तरह जैसे टैक्स कलेक्शन का पैसा जो टैक्स कलेक्ट किया जाता है वो पैसा जो है किसी ऐसी जगह पर झोंका जा रहा है जिसके अंदर अर्निंग नहीं आ रही और डेफिसिएंट इकोनॉमी जा रही है। तो इस वजह से जो है जब टैक्स छूट दी जाती है और उन मंसूबों पर दी जाती है जो कमा के कुछ नहीं देते बल्कि अवाम का टैक्स का पैसा ज़ाया करते हैं, तो उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा चांस होता है। तो श्रीलंका के अंदर भी यही हुआ कि उन्होंने टैक्स छूट दी बिला वजह, जिसकी वजह से श्रीलंका बैंकरप्ट हो गया। और दूसरी बात, उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा नोट छापने शुरू कर दिए। हम जानते हैं कि जब ज़्यादा से ज़्यादा नोट छापे जाते हैं किसी भी इकोनॉमी के अंदर तो इन्फ्लेशन भी बढ़ती है और उसके बाद जो है मुल्क की इकोनॉमी डेफिशिएंट इकोनॉमी और ट्रैप की तरफ चली जाती है और बहुत हद तक चांस होता है कि नोटों की ज़्यादा पब्लिकेशन के बाद जो है करेंसी जो है वो डी वैल्यू होना शुरू हो जाती है। तो श्रीलंका के केस में भी यही हुआ। अब दूसरा जो लॉजिक है इनका बैंकरप्ट होने का वो ये है कि एक्सटर्नल डेट बढ़ गया। एक्सटर्नल डेट जो था इनका पहले 40% था 2019 में और 2022 के अंदर इनका एक्सटर्नल डेट जो था वो 197% हो गया, यानी जो उनकी टोटल जीडीपी थी उसका जो एक्सटर्नल डेट था वो 97% चला गया, यानी जो उनका कर्ज है उसके अंदर इतना तेज़ी से इजाफा हुआ। और 16 अप्रैल को जो है श्रीलंका ने अपना आप को बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दिया उनकी गवर्नमेंट ने, क्योंकि अब उनके पास इतना भी पैसा नहीं था कि वो मुल्क को मज़ीद चला सकते। जब कोई भी मुल्क बैंकरप्ट होने वाला होता है तो वहाँ कोई उनको लोन भी नहीं देता और कोई उनको इकोनॉमिक पॉलिसी के अंदर एप्रिसिएशन कुछ भी नहीं मिलता। तो इस हवाले से भी इनके पास बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ कि इनको डेट भी नहीं मिला और इनका जो टोटल अमाउंट आई वो $51 बिलियन थी जिनके ऊपर श्रीलंका बैंकरप्ट हो गया। अब $51 बिलियन एक बहुत बड़ी रकम है, लेकिन हम अगर बात कर लें बड़े बड़े ममालिक की जैसे अमेरिका है, रशिया है, तो यहाँ पर एक एक फर्म्स इतनी स्ट्रॉन्ग हैं कि वो आज अगर चाहें तो श्रीलंका को ख़रीद सकती हैं। श्रीलंका की ये कंडीशन है। अब अगर बात कर लें बिल गेट्स की या फेसबुक के मालिक की, तो उनके पास इतनी हैसियत है कि अगर चाहें तो जो श्रीलंका है उसको 2 मिनट में ख़रीद सकते हैं। तो बात यही है कि अगर डेवलप कंट्रीज़ जो हैं उनकी पॉलिसी अच्छी होती हैं, वो अपने लोगों को फैसिलिटेट करते हैं। देखें अब अमेरिका के अंदर मार्क ज़करबर्ग या बिल गेट्स कुछ भी नहीं था, लेकिन उनकी इकोनॉमिक पॉलिसी अच्छी थी, उन्होंने मौका दिया, तो आज वो पूरी दुनिया से सरमायाकारी इकट्ठे करके इतना पैसा कमा रहे हैं कि वो दुनिया में चाहें जिसको ख़रीद ले, जो मर्ज़ी कर लें। और इसका नतीजा ये निकलता है गलत पॉलिसियों का कि बैंकरप्ट हो जाते और सफ़र अवाम को करना पड़ता है। अब तीसरी जो इनकी लॉजिक है वो ये है कि यहाँ पर जो टूरिज़म थी वो बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि हम जानते हैं कि जो श्रीलंका है वो समुंदर के अंदर बिल्कुल एक जजीरा नुमा है, तो वहाँ पर जो है टूरिज़म बहुत ज़्यादा थी, रिलीजियस टूरिज़म भी थी, वैसे भी खूबसूरती के लिहाज से बहुत ज़्यादा टूरिज़म थी वहाँ पर। तो दुनिया के अंदर जो है बहुत सारे टूरिस्ट आते थे और उनकी जो टूरिज़म इकोनॉमी थी वो उनकी टोटल इकोनॉमी का 10% थी, यानी जो अगर वो 100 रुपये कमाते थे तो उसके अंदर 10% वो थे वो टूरिज़म की वजह से कमाते थे। लेकिन नतीजा क्या हुआ कि जब कोरोना आया तो इंटरनेशनल जो सिनेरियो था वो बैन हो गया एक तरह का। तो उनके बैन होने की वजह से जो था पाबंदियाँ लग गई और पाबंदियों के बाद ट्रैवलिंग रुक गई। और आप इसको बेहतर जानते हैं कि अगर किसी भी आदमी की टोटल इनकम में से 10% का कट लगा दिया जाए तो उसके लिए सर्वाइव करना कितना मुश्किल हो जाता है। और दूसरी वजह ये बनी कि 2019 में जब ईस्टर बॉम्बिंग हुई वहाँ पर श्रीलंका में, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है बैड इंप्रेशन पड़ गया। तो उसका नतीजा ये हुआ कि इंटरनेशनल टूरिस्ट भी आना बंद हो गए और जो टूरिज़म इंडस्ट्री थी वो सुकड़ के बहुत छोटी सी रह गई। तो ये 2 वजह बनी, जो श्रीलंका की टूरिज़म इंडस्ट्री थी उसका ज़वाल आ गया और उसका जो है टैक्स कलेक्शन और वहाँ से जो रेवेन्यू जनरेट होना था वो नहीं हुआ। चौथी चीज़ जिसने बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया श्रीलंका को बैंकरप्ट होने में वो ये था कि उनकी जो एग्रीकल्चर थी, उन्होंने अपनी एग्रीकल्चर पॉलिसी को थोड़ा चेंज किया। श्रीलंका जो है चाय का और चावल का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर था, वो खुद प्रोड्यूस करता था और पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट करता था।
لیکن اس کے بعد جو ان کے پریزیڈنٹ تھے انہوں نے ایک نئی پالیسی لانچ کی کہ ہم آرگینک ایگریکلچر کی طرف جائیں گے۔ یہ آرگینک ایگریکلچر کے جو چونچلے ہیں یہ ان ممالک میں ہوتے ہیں جو ڈیولپ کنٹریز ہوتے ہیں، جو اپنے انحصار کسی اور چیز پہ کرتے ہیں، تو وہ ان کی اکانومی کے اندر اگر پروڈکشن کم بھی ہو رہی ہے تو وہ اپنے لوگوں کو فیڈ کر سکتے ہیں۔ اب ایک ملک ہے جس کی اکانومی کا دار مدار ہی اس کی ایکسپورٹ پہ ہے، جب ایکسپورٹ سکڑ جائیں گی، ایکسپورٹ نہ ہونے کے برابر ہو جائیں گی، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو آرگینک ایگریکلچر کی پروڈکشن نسبتاً بہت کم ہوتی ہے عام جو ہائپر ایگریکلچر ہے، کیونکہ عام روٹین میں جو ٹنل فارمنگ ہے یا ویسے دوسری ایگریکلچر آج کل ایڈوانس آ گئی ہے، اس کے اندر زیادہ سے زیادہ ییلڈ لی جاتی ہے۔ لیکن آرگینیکلی آپ جانتے ہیں کہ زمین کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے ہمارے پاس، یا دنیا میں ایسی کہیں بھی زمین نہیں ہے جو اپنی پیک کیپیسٹی پر کام کرے اور اس لیول کی فوڈ پروڈیوس کرے آرگینیکلی جو وہ ایکسپورٹ بھی کر سکے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کو رائس بھی ایکسپورٹ کرنا پڑا، اور جو ان کی چائے کی ایکسپورٹ تھی وہ بھی سکڑ کے بہت تھوڑی سی رہ گئی، کیونکہ جب پروڈکشن کم ہوئی تو وہ ان کا اپنا گزارا ہی مشکل ہو گیا، تو انہوں نے دنیا کو کیا ایکسپورٹ کرنا تھا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے تقریباً $1 بلین کا ان کو سالانہ نقصان یہ ہو گیا، جو ان کی ایکسپورٹ تھی چاول کی وہ بند ہو گئی اور انہوں نے امپورٹ کرنا شروع کر دیا، اور ان کی اکانومی پر بہت زیادہ سٹریس آ گیا۔ اور پانچواں لوجک یہ بنا کہ جب رشیا یوکرین کی وار لگ گئی تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوا۔ اس رشیا یوکرین کی وار کا تو بہت زیادہ پوری دنیا پر امپیکٹ آ رہا ہے، اسپیشلی پاکستان کے اوپر، اور جس طرح جو پاکستان سے ریلیٹڈ ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کے اندر جو رشیا یوکرین وار ہے ان کا بہت زیادہ امپیکٹ آ رہا ہے۔ مین وجہ کیا ہے؟ مین وجہ یہ ہے کہ تمام جو دنیا کی ٹریڈ ہے، کیونکہ ہم پتہ ہے کہ ہم آج کل گلوبلائزیشن کی طرف رہ رہے ہیں، ہر ملک ایک ملک سے دوسری ملک سے تجارت کرتا ہے اور اپنے چیزوں کی لین دین کر کے اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اب رشیا کے اوپر سینکشن لگ چکی ہیں تو رشیا اپنی کوئی بھی جو چیز ہے وہ ایکسپورٹ نہیں کر سکتا، تو جب وہ ایکسپورٹ نہیں کر رہا تو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اندر بہت زیادہ میجر ڈفرینس آ چکا ہے، جس کی وجہ سے جو اکانومی ہے وہ ڈیولپنگ اکانومیز جو ہیں وہ بہت زیادہ زوال کا شکار ہو رہی ہیں۔ پاکستان کے اندر بھی یہی مسئلہ آ رہا ہے کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ ٹریک سے ہٹتی جا رہی ہے، ایک پیچھے یہ بھی وجہ ہے۔ تو اس کیس میں بھی یہی ہوا کہ جب رشیا اور یوکرین کی جنگ لگی تو اس کے بعد جو ان کی امپورٹ کرنے کی صلاحیت تھی وہ تو پہلے ہی ختم ہو چکی تھی، لیکن بہت زیادہ مہنگائی کی وجہ سے جو را مٹیریل وہ امپورٹ کرتے تھے وہ بہت زیادہ مہنگا ہو گیا، تو اس وجہ سے ان کے ڈیٹ میں اضافہ ہو گیا۔ اور دوسری چیز یہ بنی کہ جیسے ہی لوگوں کو اندازہ ہونا شروع ہوا کہ انفلیشن بہت بڑھ رہی ہے اور ملک بینک کرپٹ کی طرف جا رہا ہے، تو وہاں پر لوگوں نے جو ہے سرمایہ کاری بھی نکالنی شروع کر دی اور انٹرنیشنل ٹوریزم جو ہے وہ بھی رک گئی۔ حالت یہ ہے کہ سری لنکا نے جو اپنی تمام دنیا کے اندر ایمبیسیز تھی ان کو بند کرنا شروع کر دی، کیونکہ ان کے پاس ان کے عملے کو دینے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں۔ تو جب انہوں نے یہ بند کرنی شروع کی تو دنیا کے اندر تمام ملکوں نے بین کر دیا کہ ٹورسٹ کہیں بھی کسی بھی طرح سے سری لنکا میں نہ جائیں، کیونکہ وہاں پر خانہ جنگی کی کنڈیشن ہے، پیٹرول پمپس بند ہو چکے ہیں، بیکریاں بند ہو چکی ہیں، اور وہاں پر پاور شارٹیج ہو چکی ہے، دن کے اندر 8-8 9-9 گھنٹے پاور شارٹیج ہو رہی ہے، کیونکہ ان کے پاس پاور پلانٹس چلانے کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے سری لنکا جو ہے بہت ورس کنڈیشن میں ہے۔ تو پاکستان کے اندر بھی اگر سری لنکا جیسی نہیں تو اس جیسی کنڈیشن بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس طرح کی یہ حکومت اکنامک پالیسی دے رہی ہے، کیونکہ کسی بھی جو ڈیولپنگ انڈسٹری ہے اس کے اندر انسینٹیو کی گنجائش ہی نہیں ہوتی۔ اگر آپ ڈیولپنگ انڈسٹری میں انسینٹیو دینا شروع کرتے ہیں تو آپ کی اکانومی گرو کرنے کی بجائے زوال کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ تھی، لیکن ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان ایسی کنڈیشن میں نہ جائے اور پاکستان کے حکمرانوں کو کوئی خیال آئے کہ پاکستان کے اندر بھی اس طرح کی پالیسی لے کے آئیں کہ پاکستان ایکسپورٹ بیسڈ اکانومی بنائے، نہ کہ امپورٹ بیسڈ اکانومی بنا کے ٹیکس تو کلیکٹ کیا جا سکتا ہے لیکن اکانومی کو بینک کرپٹ ہونے سے نہیں بچایا جا سکتا۔